अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इस्लामाबाद में हूँ लेकिन एक पार्क में हूँ और आने की वजह यह है कि आज यहाँ पर वेदर बहुत अच्छा है। बारिश हुई है, अभी थोड़ी देर पहले ख़त्म हुई है, अभी तक बादल छाए हुए हैं, हवाएं जो हैं वो ठंडी ठंडी हैं और आप यकीन करें लगता नहीं है कि ये गर्मियाँ हैं। वैसे तो पूरे मुल्क में बारिश की जो ज़्यादती है उसने बड़ी आफत वो लेके आई है। फ्लड से बहुत सारे लोग मुतासर हैं, पाकिस्तान डूबा हुआ है, बहुत सारा हिस्सा, कौम पूरी उनके लिए मुस्तरब और परेशान है। एक तो उन लोगों के लिए और दूसरा हमारे सियासतदानों की रियाकारियों के लिए। ये जो एक बनारसी ठगों का टोला हम पर काबिज़ है, ये इसको भी सियासत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल भी थे कल, वो उनकी जो दो नंबरियाँ हैं हमारी इस हुकूमत की, मैं अपने वीलॉग में उस पर बात नहीं कर रहा। आज मैं आपसे गुफ्तगू करूँगा जो कल रात जो गुजरांवाला में जलसा हुआ खान साहब का, मैं वहाँ पर भी मौजूद था, वो जो तकरीर उनकी। और उसके बाद फिर जब हम वापस आ रहे थे तो एक बहुत ही मशहूर होटल है यहाँ पर जीटी रोड पर, वहाँ पर इमरान खान साहब चले गए, खाना खाया उन्होंने, तो हम भी वहाँ पर उनसे हमारी भी मुलाकात हुई और एक और डिस्कशन हुई उनके साथ, विच वाज़ वेरी, आप ये समझें कि एक इनफॉर्मल ये गुफ्तगू थी। लेकिन मैं उसका करक्स आपको बयान करूँगा कि इस वक्त इमरान खान साहब सोच क्या रहे हैं। कल उन्होंने जो जलसे में जो बात कही उसमें बहुत ही इस वक्त जो पाकिस्तान को जो चैलेंजेस हैं उन पर बात करके एस्टैब्लिशमेंट के लिए एक उनका पैगाम था, बड़ा वाज़ेह पैगाम था एस्टैब्लिशमेंट के लिए। उन्होंने अपनी तकरीर के आखिरी हिस्से में ये मुखातब होकर कहा कि वो लोग जो पाकिस्तान में पावरफुल हैं, जिनके पास ताकत है, मैं उनसे कहता हूँ कि अगर अभी आपने इंटरवेंशन नहीं की और अभी जिस तरीके से मुल्क की इकॉनमी नीचे जा रही है, अगर ये इसी तरह जाती रही तो फिर ये जो सारी की सारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की होगी वो सिर्फ इस हुकूमत पर नहीं होगी, आप पर भी वो रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी। आप भी कौम को जवाबदेह होंगे कि जिस वक्त ये सब कुछ हो रहा था तो आपने अपना रोल प्ले क्यों नहीं किया। और इमरान खान साहब जब एस्टैब्लिशमेंट को ये बात कह रहे हैं कि आपने अपना रोल प्ले नहीं किया, तो पिछले 4-5 महीने में उन्होंने अपना केस यही बिल्डअप किया कि आप फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाएं। वो ही इस मसले का हल है। जो एक हुकूमत आए, आवाम की हकीकी नुमाइंदा हुकूमत हो, उसके पास 5 साल का मैंडेट हो और फिर वो आवाम के मसाइल हल करे। और इसके साथ वो अपनी जो हुकूमत की परफॉर्मेंस है उस पर भी उन्होंने बात की। और वो हमेशा करते हैं कि 2021 में और 2022 के आगाज़ तक जो बहुत ज़्यादा उन्होंने कोशिश की थी इक़्तिसादी सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए, और कोरोना के बावजूद, पेंडेमिक के बावजूद, तो उसके असरात नज़र आ रहे थे और मुल्क जो है वो बेहतर सिमत जा रहा था और हमने महंगाई को कंट्रोल किया। और आज जो कुछ हो रहा है उसने आवाम की ज़िंदगी को भी तंग किया और उसके साथ साथ ये मुल्क नीचे जा रहा है। IMF से डील होने के बाद भी डॉलर 240 रुपए में चला गया और भी वो कीमत उसकी बढ़ती जा रही है। और इस वक्त जो सूरत हाल है वो कहीं भी हमें कोई लाइट नज़र नहीं आती। लेकिन जो इम्पोर्टेंट बात थी वो उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट से खुलकर ये बात कही है कि अगर आपने ये थोड़ा सा यहाँ पर, क्योंकि डॉग्स भी हैं और वो एक दूसरे को देख के ज़रा इससे आप मुतासर ना होइएगा, क्योंकि मैं बाग में बैठा हूँ, पार्क में बैठा हूँ, तो वो आवाज़ें आपको आ रही हैं। तो ये कहा उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट से कि आप इस हवाले से अगर अपना रोल अभी प्ले नहीं करेंगे तो फिर आप पर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी। बड़ा खुलकर ये बात उन्होंने कही। अब जब उनसे हमारी एक वो मुलाकात, एक इत्तफाकिया मुलाकात थी, वहाँ पर भी खान साहब ने जो गुफ्तगू की, उनका जो करक्स था उनकी गुफ्तगू का, एक तो उन्होंने अपनी जो सवाल जवाब हो रहे थे तो हमें ये समझ आई कि इमरान खान साहब कभी भी ना बुज़दिली दिखाते हैं, ना कभी पीछे हटते हैं, लेकिन अननेसेसरीली वो आगे भी नहीं बढ़ते। लेकिन सूरत हाल में एक बात जो आई सामने वो ये थी कि अगर पाकिस्तान की आवाम एक साइड पे हो गई है और वो सारी की सारी आवाम ये मुतालबा कर रही है कि इलेक्शंस हों, और ये बात हमें इमरान खान साहब के जलसों में नज़र आई है। गुजरांवाला का भी कल का जो जलसा था वो अपनी तारीख़ का गुजरांवाला की सबसे बड़ा जलसा था। इतने बड़े बड़े जलसे उन्होंने कर लिए हैं और अवामी जो राय है वो
پہنچا دی ہے، اسٹیبلشمنٹ تک بھی پہنچائی ہے، اس حکومت تک بھی پہنچائی ہے، پوری دنیا کو بھی دکھایا کہ لوگ پاکستان کے فری اینڈ فیئر الیکشنز چاہتے ہیں۔ تو بات یہ ہو رہی تھی کہ اگر ہماری یہ اسٹیبلشمنٹ جو لوگوں کی ول ہے، جو لوگوں کی خواہش ہے، اگر اس کو پورا کرنے کی بجائے وہ ان کے مقابلے میں آ کر کھڑی ہوتی ہے تو پھر سچویشن کیا ہوگی، اور کون سا ایسا ملک ہے جہاں پر اگر کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ اپنے عوام کے خلاف کھڑی ہو جاتی ہے یا ان کی رائے کا احترام نہیں کرتی تو وہاں پر کوئی سیاسی استحکام آیا۔ اس میں پلٹن گراؤنڈ جو ہے ایسٹ پاکستان کی، جس میں شیخ مجیب کھڑے ہو کے بہت ساری تقاریر کرتے تھے، بہت کچھ کہتے تھے، بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اگر ان کو اس وقت سن لیا جاتا تو ہو سکتا ہے بھارت نے جو سازش کی، ان کو جس طریقے سے استعمال کیا، شاید وہ ہم استعمال ہونے سے ان کو بچا لیتے، اور جو ایک بھارت نے وار کر کے مشرقی پاکستان کو ہم سے علیحدہ کیا، اس سے ہم بچ سک رہے ہوتے۔ پھر ایک اور جو مثال ہے ہمارے سامنے وہ افغانستان کی ہے۔ وہاں پر کتنی بڑی دنیا کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی وہاں پر نمائندگی تھی، پتہ نہیں کتنے، جو اقوام متحدہ کی جو فورس تھی وہ 1.5 لاکھ سے زیادہ تھی، اور تقریباً آپ یہ سمجھیں کہ دنیا کے 60-70% ممالک کی وہاں پر نمائندہ فوج تھی، لیکن جو لوکل پاپولیشن تھی انہوں نے ان کو تسلیم نہیں کیا، ان کی کوششوں کو تسلیم نہیں کیا، تو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ان کو شکست کھا کر وہاں سے واپس جانا پڑا۔ تو اگر خدا نخواستہ پاکستان میں یہ سچویشن پیدا ہو جائے تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ عمران خان کی یہ بہت بڑی وری تھی۔ وہاں پر موجود لوگوں نے اپریشیٹ کیا خان صاحب کو کہ وہ اداروں کے حوالے سے جلسوں میں گفتگو نہیں کرتے، اور ہمیشہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں مضبوط فوج چاہیے، پاکستان کی عوام اور فوج کے درمیان ایک رشتہ ہے۔ لیکن اب عمران خان صاحب بالکل یہ بات ہمیں کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ان کی یہ جو گفتگو ہے جو ساری، اس کا مقصد کیا تھا میں آپ سے وہ شیئر کرتا ہوں جو میں نے سمجھا۔ وہ اسٹیبلشمنٹ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ سے یہ جو ساری بات ہے، وہ یہ جو انہوں نے اتنے بڑے بڑے جلسے کیے ہیں اور ابھی تک انہوں نے جو کال نہیں دی اسلام آباد جانے کی طرف، وہ اسٹیبلشمنٹ سے ایک بامقصد مذاکرات چاہتے ہیں۔ اور مذاکرات کس بات پر؟ میں نے اپنے انٹرویو میں بھی ان سے پوچھا تھا، تو انہوں نے کہا کہ میں نے کیا لینا دینا ہے، میں مطلب وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میں کوئی بارگین نہیں کر رہا کہ جی میں حکومت میں آؤں گا یا فلاں رہے گا یا اس کو لائیں گے، تو مجھے تو صرف انتخاب چاہیے، فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ، یعنی آزاد انتخاب جو بہت شفاف ہوں، اور حقیقی جو لوگ جو حقیقی قیادت ہے اس کو حکومت دے دی جائے۔ اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ میں ان کے، یعنی یہ بھی جو مذاکرات ہیں وہ اس حکومت کے ساتھ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ وہ ان کو سمجھتے ہیں کہ یہ فرنٹ پہ صرف سٹوجز ہیں، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ان کے پیچھے ہے، یہ کرپٹ لوگ ہیں، اور ان کے ساتھ گفتگو جو ہوئے گی تو وہ صرف اپنے ذاتی مفادات کے لیے کریں گے، اپنی دولت کو بچانے کے لیے کریں گے، بیچ میں NRO کی پخ ڈالیں گے۔ اور عمران خان صاحب یہ بالکل صاف یہ ہمیں نظر آ رہے ہیں کہتے ہوئے کہ وہ صرف فری اینڈ فیئر الیکشن چاہتے ہیں۔ ابھی تک انہوں نے کال جو نہیں دی، یہ میں آپ کو اپنی اسیسمنٹ بتا رہا ہوں، یہ میرا انالیسز ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ سے میننگ فل گفتگو چاہتے ہیں صرف انتخابات کے موضوع پر، اور کسی موضوع پر، یعنی اور کوئی بھی ایشو ہے اس پر وہ گفتگو نہیں چاہتے، چاہے وہ اقتدار کی میں شرکت کا ہے، چاہے کسی کوئی تقرری کا ہے۔ وہ جو فوج کے معاملات ہیں ان میں تو بالکل ہی مداخلت نہیں کرنا چاہتے، اور یہی ان کا گجرانوالہ میں پیغام تھا۔ یہی وہ جو ہم GT روڈ پر جو ہماری ان سے گفتگو ہوئی، بڑے اس میں وہ عوام کی بیداری پر ان کے یہ اپنے الفاظ تھے کہ میں گجرانوالہ میں آیا اور میں نے لوگوں کو دیکھا، اتنے زیادہ لوگ اتنے شارٹ نوٹس پہ، 2 مہینے میں یہ دوسرا جلسہ، تو قوم جس طرح بیدار ہوئی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ یہ اللہ کی خاص رحمت ہے، اور یقین کریں انہوں نے بھی کبھی اس طرح سے اینٹیسپیٹ نہیں کیا تھا کہ یہ معاملات اس طرح سے آگے جائیں گے۔ تو کل کا جو جلسہ تھا، میسج اسٹیبلشمنٹ کو، اب کھل کے انہوں نے بات کہی ہے کہ اگر ابھی بھی آپ خاموش رہیں گے تو جو کچھ پاکستان کے ساتھ ہونے جا رہا ہے خدا نخواستہ، اس میں آپ کو بھی رسپانسبل سمجھا جائے گا اگر آپ نے اپنا رول پلے نہیں کیا۔ اور وہ رول جو ہے وہ ان کے نزدیک وہ اس ملک میں فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کا ہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے،
انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.